आदाब नाज़रीन, जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी हम लोग इस वक्त मूसा नदी के किनारे पर मौजूद हैं और ये जो पानी का फ़्लो जो आ रहा है उसकी वजह ये है कि हिमायत सागर और उससे पहले उस्मान सागर गंडीपेट के जो दरवाज़े खोले गए हैं उसका जो पानी है वो वहाँ से निकल कर के मूसा नदी जो हैदराबाद के दामन से होती हुई गुज़रती है, बहुत बड़ी नदी है, इससे होता हुआ हैदराबाद के बाहर निकल जाता है ये पानी। तो अभी आप जो मेरे पीछे देख रहे हैं वो पानी का फ़्लो आपको बता रहा है कि कितनी स्पीड से यहाँ पर पानी जा रहा है। गुज़िश्ता साल जो बारिश हुई थी उस बारिश में तो हम लोग जिस मकाम पर खड़े हुए हैं यहाँ पर तक भी पानी था और इतनी ऊपर तक पानी आ चुका था। अब चूँकि अभी दरवाज़े उतने नहीं खोले गए हैं लेकिन उसके बावजूद भी आप देख सकते हैं कि पानी का फ़्लो जो है ये काफ़ी तेज़ है। मूसा नदी के बारे में अगर आप तारीख़ में जाएंगे तो आपको ये समझ आएगा कि मूसा नदी में 1908 में एक ऐसी तुग़यानी आई थी जो एक दिन की बारिश में तकरीबन बताया जाता है कि एक दिन की बरसात में 17 इंच पानी जमा हुआ था, जिसके सबब एक तुग़यानी मूसा नदी से निकली थी और उसमें शहर हैदराबाद के कमोबेश 15,000 लोगों की उस वक्त उस फ्लड ने जान ले ली थी। और यहाँ पर से करीब एक दरख्त है तकरीबन 200 साल पुराना, जिसमें बताया जाता है कि 150 लोगों ने उस दरख्त पर रात भर गुजारा करके रात अपनी जान बचाई थी। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम इस दरख्त के बारे में भी आपको तमाम तर तफसीलात से वाकिफ़ करवाएंगे। हैदराबाद में बहुत सारे लोग इस चीज़ से बखूबी वाकिफ़ हैं, जो नहीं जानते हैं वो इस वीडियो के ज़रिए आज जान जाएंगे कि ये जो दरख्त आप हमारे पीछे देख रहे हैं ये कमोबेश 200 साल पुराना है, इसकी हयात 200 साल या उससे ज़्यादा भी हो सकती है। यही वो दरख्त है जहाँ पर जब 28 सितंबर 1908 में मूसा नदी में जब तुग़यानी आई थी, उस तुग़यानी में जो लोग बह कर के जा रहे थे उसमें से 150 अफराद ने अपनी जान बचाने के लिए इस दरख्त का सहारा लिया था। इस दरख्त पर पूरी रात गुजारते हुए उन लोगों ने अपनी जान बचाई। आप महसूस करेंगे अगर उनके दर्द को कि पानी जो है तुग़यानी का, जो मूसा नदी में जो तुग़यानी आई है उसके बाद से जो पानी का फ़्लो है वो यहाँ से जा रहा है और लोग अपनी जान बचाने के लिए पूरी रात भर 150 अफराद एक ही दरख्त पर बैठे हुए हैं और रात वहीं पर निकाल देते हैं। कोई खड़ा हुआ होगा, कोई किसी डगाली के किनारे लटका हुआ होगा। और उस वक्त के जो निज़ाम थे, छठवें निज़ाम नवाब मीर महबूब अली ख़ान, जिन्हें महबूब अली बादशाह भी कहा जाता है, उन्होंने यहाँ पर एक तख्ती भी नस्ब करवाई थी। अगर आप देखेंगे तो उस तख्ती पर लिखा हुआ है, दिस ट्री सेव्ड द लाइव्स ऑफ अबाउट 150 पर्सन्स इन द ग्रेट मूसी फ्लड ऑफ 1908, यानी 1908 का जो मूसा नदी का जो तुग़यानी था उसमें तकरीबन 150 लोगों की जान, 150 अफराद की जान इस दरख्त ने बचाई थी। लोगों ने इसका सहारा लिया था। तो ये बहुत हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट हैदराबाद का इसे भी आप कह सकते हैं। तारीख़ी हैदराबाद में इतने आपको मकामात मिलेंगे कि आप गली गली से गुज़रेंगे तो यकीनन यहाँ पर हमारे बुज़ुर्गों की तारीख़ें हैं। और अगर आप ये देखेंगे तो ये जो है उस्मानिया दवाखाना इसके दाईं जानिब है और इसके सीधे जानिब जो है वो आज का हाई कोर्ट है। उस्मानिया दवाखाना चूँकि उस वक्त जब मूसा नदी के फ्लड्स आए थे उस वक्त तामीर नहीं किया गया था। उस्मानिया दवाखाने की जो तामीर थी वो थी 20 अप्रैल 1910 को, यानी फ्लड्स आने के 2 साल के बाद। चूँकि उस वक्त के निज़ाम को महसूस हुआ कि भाई लोगों के इलाज के लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो उस ज़माने में 20 मिलियन कुछ लगाए गए थे उस्मानिया दवाखाने की तामीर के लिए। और हाई कोर्ट की भी जो बिल्डिंग है वो उसका भी जो मुकम्मल जब उसका जो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ वो था 31 मार्च 1919 को, जबकि 20 अप्रैल 1920 को नवाब मीर उस्मान अली ख़ान ने हाई कोर्ट की बिल्डिंग का इनॉग्रेशन किया था। अब ये जो दरख्त है ये दोनों बिल्डिंग्स के बीच में है और यहाँ पर इसके अतराफ़ कब्रस्तान हैं, कुछ पुरानी ख़बरें हैं। अगर आप ये जानिब देखेंगे तो पुरानी ख़बरें हैं और बताया जाता है कि ये कब्रस्तान की भी कुछ ज़मीन है और शायद हो सकता है कि औक़ाफ़ के अंडर में हो। और यहाँ पर उस्मानिया दवाखाने के सामने जो है मूसा नदी का बहुत बेहतरीन मंज़र है। आप देखते रहिए, इंशाअल्लाह हम मुकम्मल तफसीलात से आपको वाक़िफ़। अभी इस वक्त जो मूसा नदी है, उस्मान सागर और हिमायत सागर डैम का पानी छोड़ने के बाद यहाँ से तेज़ी से पानी जा रहा है। मेरे पीछे आप हाई कोर्ट की खूबसूरत बिल्डिंग देख सकते हैं। ये बिल्डिंग की भी तारीख़ इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे। और यहाँ पर अगर आप मेरी दाईं जानिब देखेंगे तो उस वक्त के जो निज़ाम थे उन्होंने यहाँ पर बैठने के लिए या तफरीह के लिए जो लोग आते थे वो लोग भी वहाँ पर ठहर सकते थे। ठहराकी के लिए एक अच्छा मकाम बनाया था
تاکہ جو سین ہے ندی کا وہ کافی اچھا نظر آئے، اور پتھروں سے جوڑ کر کے سائیڈ میں اس کے راستے بنائے گئے تھے۔ دوستو موسیٰ ندی میں طغیانی 1908 کو آئی تھی، جس کے بعد اس وقت کے جو نظام تھے نواب میر محبوب علی بادشاہ 1908 میں وہ نظام تھے، لیکن اس کے بعد نواب میر عثمان علی خان کی جب باری آئی تو انہوں نے ہمایت ساگر اور عثمان ساگر ڈیم کا جو سنگ بنیاد ہے وہ رکھا تھا، اور تقریباً 7 سال کے اندر 1920 میں عثمان ساگر کمپلیٹ ہوا اور 1927 میں ہمایت ساگر کمپلیٹ ہوا، جس کے بعد آج اگر حیدرآباد محفوظ ہے اس ندی کے نہ بہنے سے، تو اس کا سب سے بڑا کریڈٹ جاتا ہے نظام سرکار کو، نواب میر عثمان علی خان کو، کہ جنہوں نے ہمایت ساگر اور عثمان ساگر ڈیم بنا کے اس ندی کے فلو کو وہیں پر روکا، اور جب وہ ڈیمز مکمل طور پر فل ہوتے ہیں وہاں سے پانی ہمایت ساگر کو آتا ہے، اور پھر ہمایت ساگر سے پانی جو ہے موسیٰ ندی جو شہر حیدرآباد کے دامن سے گزرتی ہے یہاں سے ہوتا ہوا باہر جاتا ہے۔ تو یہ ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے، اور اس کارنامے کو یاد بھی کیا جانا چاہیے، اور اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ اب یہاں پر یہ جو موسیٰ ندی کے کنارے پر جو ہم نے بتایا کہ جو چھوٹے سے پکنک سپاٹس جو بنائے گئے تھے اس زمانے میں، وہ یہاں پر خستہ حالت میں، حکومت کو چاہیے کہ اسے ریپیئر کرے اور جتنا جلد ہو سکے اس کا کام کرائے، تاکہ اب چونکہ سائیڈ میں دیکھ رہے ہیں آپ گارڈنز بنائے جا رہے ہیں، لوگوں کے آنے جانے کا راستہ جو ہے وہ مہیا کرایا جا رہا ہے، لوگ یہاں پر ٹہلنے کے لیے آ رہے ہیں، چہل قدمی کر سکتے ہیں۔ تو ہمارا حکومت سے یہی گزارش ہے کہ یہ جو سپاٹس ہیں انہیں بھی آپ کلیئر کروائیے، صاف کروائیے، اور یہ چونکہ ہیریٹیج ہیں تو ان کی حفاظت حکومت کا ذمہ بن سکتی ہیں۔ ابھی ہم لوگ انشاءاللہ پرانے پول پر بھی جائیں گے، کیونکہ یہ جو پانی آ رہا ہے وہ پرانے پول کے نیچے سے ہوتا ہوا آ رہا ہے۔ دوستو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی ہم لوگ اس وقت آ چکے ہیں پرانا پول پر، جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ جو پانی وہاں سے چھوڑا گیا ہے ڈیم سے، ہمایت ساگر سے، عثمان ساگر اور ہمایت ساگر سے، وہ پانی موسیٰ ندی کے تھرو ہوتا ہوا پرانا پول کے نیچے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے وہ سیدھا جائے گا نیا پول ہائی کورٹ کی روڈ سے ہوتے ہوئے۔ یہ چونکہ موسیٰ ندی جو ہے یہ حیدرآباد کے دامن سے ہوتی ہوئی گزرتی ہے۔ اب پرانا پول پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ موجود ہیں، تو اس کی چھوٹی سی تاریخ، مکمل تو نہیں بلکہ چھوٹی سی تاریخ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ جو پرانا پول آپ دیکھ رہے ہیں یہ تقریباً 1578 عیسوی میں بنایا گیا تھا، اور اس میں 22 کمان بنائے گئے تھے۔ اگر اس کی تاریخ میں جائیں گے تو پتہ چلے گا، لکھا یہ جاتا ہے کہ جو قطب شاہی ڈائنیسٹی تھی اس کے جو چشم و چراغ تھے محمد قلی قطب شاہ، وہ بھاگیہ متی سے محبت میں الجھ چکے تھے، تو جس کے سبب وہ یہ ندی کراس کرتے ہوئے جاتے تھے۔ جب ان کے والد سلطان قلی قطب شاہ کو اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنی بیٹے کی سیفٹی کے لیے اس پول کا تعمیر کروایا تھا، اور اس کا نام بتایا جاتا ہے، اگر آپ تاریخ میں جا کر پڑھیں گے تو اسے پیارانہ پول کہا جاتا ہے، یعنی کہ محبت والا برج جسے کہا جاتا ہے۔ تو یہاں اس کے نیچے سے پانی گزر رہا ہے موسیٰ ندی کا، اور چونکہ دروازے زیادہ نہیں کھولے گئے، میں بار بار یہی بتا رہا ہوں، اگر دروازے زیادہ کھولے جائیں گے تو گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی شاید ہو سکتا ہے کہ یہ جو روڈ نہیں بنائی گئی ہے اس روڈ کو بھی بند کرنا پڑے گا، چونکہ پانی کا جو فلو رہے گا بہت زیادہ تیز رہے گا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو شاید آواز نہیں آ رہی ہوگی پانی کی، لیکن میں یہاں سے کھڑے رہ کر کے محسوس کر سکتا ہوں، اور جو فلو ہے وہ آرام سے کسی کو بھی بہا لے جانے کے لیے کافی ہے، اور بہت تیزی کے ساتھ یہاں پر جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر آنے والے دنوں میں برسات ہوتی ہے اور پانی اور بڑھتا ہے تو کتنے دروازے اور کھولے جاتے ہیں۔ E99 ایکسپریس ٹی وی، دا کنڈیلی اور حیدرآباد میڈیا ٹائمز کے لیے عدنان علی خان کے ساتھ میں حبیب مسعود۔